हेलो दोस्तों, ये लिसानियात बराए एम ए उर्दू फर्स्ट सेमेस्टर जुलाई 2023 सॉल्व्ड ऑनलाइन असाइनमेंट है। चलो हम असाइनमेंट शुरू करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप इससे मुस्तफ़ीद होंगे। लिसान किस ज़बान का लफ्ज़ है? फारसी, अरबी, तुर्की, लातीनी। लिसान अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। ऑडियो के क्या माने हैं? सुनना, बोलना, देखना, छूना। इसका सही जवाब है सुनना। फोनेटिक्स के लिए उर्दू में किस इस्तिलाह का इस्तेमाल होता है? आवाज़, आहंग, साउत, नगमा। इसका सही जवाब है साउत। लिसानियात की वो शाख जिसमें किसी एक ख़ास ज़बान के अस्वात का मुताला किया जाता है उसे क्या कहते हैं? मार्फीमियात, सौतियात, फोनीमियात, नहवियात। इसका सही जवाब है फोनीमियात। अल्फाज का ऐसा मजमुआ जिसमें किसी मखसूस मुकाम के अलावा तमाम हरूफ एक जैसे होते हैं क्या कहलाता है? फ़ोन, अक्ली जोड़, एलोफोन, तज़ाद। इसका सही जवाब है अक्ली जोड़। जब कोई मार्फीम लफ्ज़ के मादे से पहले लग जाए तो उसे क्या कहते हैं? तमहीदिया, साबिका, वस्तिया, लाहिका। इसका सही जवाब है साबिका। लिसानियात के किस शोबे के तहत साख्त को मौज़ूए बहस लाया जाता है? नहवियात, फोनीमियात, मार्फीमियात, सर्फियात। इसका सही जवाब है मार्फीमियात। लिसानियात की वो शाख जिसमें जुमले की साख्त का मुताला किया जाता है? सर्फ, नहव, माने, इदगाम। इसका सही जवाब है नहव। लिसानियात की वो शाख जिसके तहत ज़बान में तलफ़्फ़ुज़ी आवाज़ों का तौजीही और तज्ज़ियाती मुताला किया जाता है? मार्फीमियात, नहवियात, सौतियात, लफ्ज़ियात। इसका सही जवाब है सौतियात। अल्फाज का एक ग्रुप जो नहवी इकाई की तरह बर्ताव करता है उसे क्या कहते हैं? तरकीब, तौसीक, तनसीक, तौकीफ़। इसका सही जवाब है तरकीब। सिंटैक्स लफ्ज़ यूनानी के किस लफ्ज़ से माखूज़ है? सिंटैक्सोस, सिंटैक्सिस, सिंटैक्सोम, सिंटॉक्सिक। इसका सही जवाब है सिंटैक्सिस। इल्मी लिसानियात का मुसन्निफ़ कौन है? मिर्ज़ा खलील अहमद बेग, अब्दुस्सलाम, गोपीचंद नारंग, ज्ञानचंद जैन। इसका सही जवाब है ज्ञानचंद जैन। जब एक लफ्ज़ के माना में दूसरे लफ्ज़ के माना शामिल हो जाएं तो ऐसे लफ्ज़ के दरमियान पैदा होने वाले ताल्लुक़ को क्या कहते हैं? शमूलियत माना, पार्ट होल, ताबीरी माना, लगवी माना। इसका सही जवाब है शमूलियत माना। या अल्लाह, सद अफसूस, वाह, डैश डैश वगैरह किसकी मिसालें हैं? तकरार, तकलीब, इम्तिजाज, इस्तेजाब। इसका सही माना है इस्तेजाब। जब बाहर आती हुई हवा जोफ के अंदर किसी रुकावट की वजह से आवाज़ पैदा करे तो उसे क्या कहते हैं? मुसव्विता, लबकारी, मुसम्मता, हकारियत। इसका सही जवाब है मुसम्मता। डिमेंशिया से क्या मुराद है? माशी नुकसान, दिमागी नुकसान, समाजी नुकसान, जिस्मानी नुकसान। इसका सही जवाब है दिमागी नुकसान। डिस्ग्राफिया का ताल्लुक दर्ज झेल में किस खराबी से है? लिखने की, पढ़ने की, बोलने की, देखने की। इसका सही जवाब है लिखने की। ऑस्ट्रो एशियाटिक लैंग्वेज फैमिली की बुनियादी तौर पर कितनी शाखें हैं? 3, 4, 5, 7। इसका सही जवाब है 3। यूरोप में तारीखी कामों का आगाज़ किसके ज़रिए हुआ? दांते, होरिस, लॉन्जॉइनस, इलियड। इसका सही जवाब है दांते।
انضمام میں فونیم کی تعداد بڑھ جاتی ہے پر کوئی فرق نہیں پڑتا، کم ہو جاتی ہے، دگنی ہو جاتی ہے۔ انضمام میں فونیم کی تعداد کم ہو جاتی ہے۔ ایک ہی فرد میں دو یا دو سے زیادہ زبانوں کا نظام عمل کیا کہلاتا ہے؟ دو لسانیات، فونیمیات، مارفیمیات، نحویات۔ اس کا صحیح جواب ہے دو لسانیات۔ تدریس ہدایتی عمل کا ایک مقصد ہے، یہ قول کس کا ہے؟ این ایل گیٹر، ریاؤنس، کلرک، بی او سمتھ۔ اس کا صحیح جواب ہے بی او سمتھ۔ کسی بھی زبان کا سائنسی مطالعہ کہلاتا ہے؟ لسانیات، اسلوبیات، مارفیمیات یا مطالعات۔ اس کا صحیح جواب ہے لسانیات۔ ماہرین ساختیات نے معنیاتی توضیح کے سلسلے کی اقل ترین اکائی کسے کہا ہے؟ لفظ، جملہ، صوتی رکن، لغت۔ اس کا صحیح جواب ہے لفظ۔ آریاؤں کی آمد سے قبل نگریٹو خاندان آباد تھا۔ یہ لوگ بنیادی طور پر کس ملک کے باشندے تھے؟ مصر، فلسطین، یونان یا شام؟ اس کا صحیح جواب ہے فلسطین۔ وید کس عہد میں لکھے گئے؟ ویدک منزل، رزمیہ منزل، پاننی کی منزل، ٹیکسائلی منزل۔ وید کے عہد ویدک منزل میں لکھے گئے۔ قدیم ہند آریائی عہد کتنے عرصے پر محیط ہے؟ 500 سال، 1000 سال، 2000 سال، 3000 سال۔ اس کا صحیح جواب ہے 1000 سال۔ ذیل میں دی گئی بولیوں میں سے کس کا تعلق مغربی ہندی سے نہیں ہے؟ مراٹھی، کھڑی بولی، ہریانوی، کنوجی۔ اس کا صحیح جواب ہے مراٹھی۔ اردو بیج بھاشا سے نکلی ہے، یہ کس کا نظریہ ہے؟ محمود شیروانی، سید سلیمان ندوی، محمد حسین آزاد، مسعود حسین خان۔ اس کا صحیح جواب ہے محمد حسین آزاد۔ قطب نما، جہاں نما، رہ نما، فلک نما میں نما کیا ہے؟ سابقہ، لاحقہ، وسطیہ، اولیٰ۔ اس کا صحیح جواب ہے لاحقہ۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ ان جوابات سے مستفید ہوئے ہوں گے۔ شکریہ، فی امان اللہ۔